अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ा इफ़रा जावेद इस्लाम आप सबसे मुखातिब हूँ अपने यूट्यूब चैनल इन्फिनिट इस्लाम में। आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ज़िंदगी पुरसकून पुरइत्मीनान और ईमान बिलखैर गुजर रही होगी। वाक़या इफ़्क मुकम्मल पस मंज़र, इसमें पार्ट 1 में हमने वहाँ तक पढ़ लिया था जहाँ पर जो वाक़या असल में पेश आया था हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस तरह से काफ़िले के साथ जो कि जंग से वापस आ रहा था जुदा हुई, और किस तरह से वापस हज़रत सफ़वान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहाँ से जब गुज़रे आपने उनको देखा और आपने ऊँट पर सवार किया और अगली मंजिल पे जाके आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मिल गए। तो किस तरह ये सारा कुछ हुआ वो हमने पार्ट 1 में पढ़ लिया है, पहले लेक्चर में सीख लिया है। आज के लेक्चर में हम बाकी का आगाज़ करेंगे, बाकी के वाक़े का। तो यहाँ पर किस तरह से मुनाफिकीन ने अपनी चाल साजियाँ शुरू कर दी और किस तरह की चालबाजी करके उन्होंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल पर इल्ज़ाम शुरू कर दिए लगाने, उनके किरदार कशी करने की कोशिश की और उन पर बहतान लगाया, नाउज़ु बिल्लाह। तो वो किस तरह से हुआ कि मुनाफिकों का सरदार था अब्दुल्ला बिन उबई, उसने इस वाक़े को हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा पर तोहमत लगाने का ज़रिया बना लिया और खूब इस तोहमत का चर्चा किया। यानी उसने इस चीज़ को ख़ास से जाने नहीं दिया क्योंकि इब्तिदाई इस्लाम था और इस तरह के दीगर मुनाफिकीन दिन रात इस चीज़ पर, इस ज़ोर पर लगे होते थे कि मुसलमानों को नीचा दिखाने की कोशिश की जाए, जो नए दायरे इस्लाम में दाखिल होने वाले उनको रोका जाए और जो मुसलमान हैं उनकी दिल आज़ारी की जाए। इस वजह से वो इस तरह के माइनर से कोई अखलाकी वाक़या नहीं था, लेकिन उसको इस तरह से बना के पेश किया कि अच्छा खासा इससे अहले मुसलमान में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी रंज पहुंचा और इसी तरह से जो ईमान वाले हैं दीगर सहाबी रसूल, दीगर मुसलमान, उनको भी गहरा सदमा पहुंचा इस वाक़े से। तो उन्होंने क्या कहा कि इस वाक़या जो हुआ है, अब मुनाफिकीन के सरदार को जब पता लगा तो उसने तोहमत लगाने का ज़रिया बना लिया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर। और मदीना में इस मुनाफिक ने इस शर्मनाक तोहमत को इस कदर उछाला और इतना शोर व गुल मचाया कि मदीना के हर तरफ से इस झूठ और तोहमत का चर्चा होने लग पड़ा और इसने इस कदर इस बात को उछालने की कोशिश की, अपने साथ दीगर मुनाफिकीन को मिलाया और यहाँ तक कि मदीना में हर एक की ज़ुबान पर ये बात आम हो गई, हर एक की ज़ुबान पर यह चर्चा होने लगा। मुनाफिकीन इस बात को फैलाने लगे कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो किरदार है वो नाउज़ु बिल्लाह ठीक नहीं है। इस वाक़े के बाद इस तरह से हुआ कि उन्होंने ये सब कुछ किया क्यों? तो देखें, पहले तो उन्होंने ये हरकत कर दी ना, और नापाक मकासिद जो थे मुनाफिकीन के, अव्वल तो वो ये थे कि जो अब्दुल्ला बिन उबई है वो मुनाफिकीन का सरदार था, उसकी कोशिश ये थी कि अव्वल तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि खुलफ़ाए राशिदीन में से हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेस्ट फ्रेंड हैं और इसके साथ साथ आप साहबी रसूल हैं, आपकी इज़्ज़त पर हमला करने की कोशिश की, आपको बुरा भला कहने की कोशिश की गई। और नाउज़ बिल्लाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के उस वक़्त निकाह में थे, आपकी ज़ौजा थी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन पर भी, उनकी इज़्ज़त पर भी इस खबीस इंसान ने हमला करने की कोशिश की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की चूँकि हज़रत आयशा बेटी थी, लिहाजा उसका यही मकसद था कि हम इन अहले, ये जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इन अहले ईमान में से जो हम इन पर इनकी इज़्ज़त कशी करेंगे, इनकी इज़्ज़त में खलल डालेंगे तो इसी तरह बाकी के मुसलमानों की भी इज़्ज़त ख़राब होगी, नाउज़ु बिल्लाह। और दूसरी तरफ इस्लामी तहरीक के बुलंद इखलाक को गिराने की कोशिश की गई। यानी इस्लामी तहरीक जो उस वक़्त ज़ोर शोर से जारी थी, गज़वात हो रहे थे इस्लाम को फैलाने के लिए, जहाँ जंग की ज़रूरत पड़ रही थी वहाँ जंगें भी लड़ी जा रही थी और ताकि इस दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो सके। लेकिन इन मुनाफिकीन ने इस काम से, इस
شرارت سے، اس چال بازی سے یہی کرنے کی کوشش کی کہ دین اسلام کی جو اشاعت ہے، دین اسلام کی جو تبلیغ ہے وہ رک جائے۔ اب چند مسلمانوں کی بھی یہاں پر غلط فہمی کریٹ ہوئی، ان میں کچھ مسلمانوں کے نام بھی آتے ہیں، اور انہوں نے بھی تہمت پر اس کو پھیلانے میں کچھ حصہ لیا، کیونکہ منافقین، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا پچھلے لیکچر میں کہ اس طرح سے انہوں نے اس بات کو گھڑا، اس طرح سے افک کے ہم نے جب تشریح کی تھی تو ہم نے پڑھا تھا نا کہ اس طرح سے جھوٹ کو سچ کر کے دکھایا کہ قرآن کریم میں بھی ان آیات کا ذکر ہے، اور ہم انشاءاللہ اس تفسیر کے ساتھ سورہ نور کی جو تفسیر ہے اس کے ساتھ بھی اس واقعے کو لنک کر کے پڑھیں گے۔ تو بہرحال اس وقت چند مسلمانوں میں حضرت حسان بن ثابت، حضرت مستح بن اثاثہ اور حضرت حمنہ بنت حجش رضی اللہ تعالی عنہم نے بھی اس تہمت کو پھیلانے میں کچھ حصہ لیا، یعنی اس جھوٹ کو اس قدر سچ کر کے دکھایا جا چکا تھا کہ کچھ مسلمان بھی منافقین کی اس چال بازی کا شکار ہو گئے، اور وہ بھی اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے کہ نعوذ باللہ ایسا ہے۔ تو ایسے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رویہ کیا تھا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پاک دامنی پر پورا یقین تھا، لیکن چونکہ بیوی کا معاملہ تھا اس لیے آپ نے اپنی طرف سے برت کا اعلان کرنے کے بجائے وحی الہی کا انتظار فرمایا۔ آپ انتظار فرمانے لگے اور اسی درمیان میں اپنے مخلص اصحاب سے مشورہ کرنے لگے۔ اب دیکھیں یہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خاموشی اس معاملے میں، اب انڈاؤٹیڈلی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا کردار جو ہے وہ بالکل صاف ہے، شفاف آئینے کی طرح ہے، اور اس میں تو اس دور میں بھی بالکل بھی کسی بھی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا تھا، اور نہ ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی شک تھا، اور نہ ہی آپ کے کردار کے بارے میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو کوئی شک تھا۔ تو پھر آپ وہی کا انتظار فرمایا، اور آپ نے اس وقت یہ اعلان کیوں نہیں کیا کہ خبردار کوئی عائشہ کے بارے میں ایسا کہا، عائشہ ایسے نہیں ہے وغیرہ۔ تو دیکھیں اسلام میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سنت کے ذریعے بھی قانونی طریقہ بتانا تھا، اور قانونی طریقہ کیا ہے کہ ظاہر سی بات ہے اس وقت منافقین جو کہ اس وقت انہوں نے اپنے مکمل طور پر سٹرونگ ہو چکے تھے، اور چال بازی بھی ان کی سٹرونگ تھی، جہاں پر انہوں نے اس واقعے کو اتنا غلط رنگ دے کے اس قدر لوگوں کی نظروں میں سچا کر دکھایا۔ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود سے کہتے کہ عائشہ ایسی نہیں ہے تو منافقین نے نہیں ماننا تھا، اور اس چیز کو مزید سپریڈ کرنا تھا ان اے وے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویسے تو کہتے ہیں کہ آپ ہر وہ کام کرتے ہیں جو آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے، تو اب اس دفعہ انہوں نے وحی کا انتظار کیوں نہیں کیا، اور اپنی فیملی کی بات آئی، اپنی زوجہ کی بات آئی تو خود کہنے لگے کہ عائشہ ایسی نہیں ہے، اور ہم تو ایسی بات نہیں مانتے، اب کہاں گئی وحی وغیرہ وغیرہ۔ ٹھیک ہے، تو انہوں نے اس طرف چال بازی چل لینی تھی، اور اس طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پر دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش کرنی تھی۔ دیٹس وائی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی طریقہ اپنایا کہ اس وقت خاموش بھی تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے بھی باتیں کی، اس واقعے کے متعلق مشورے طلب کیے، اور ساتھ ہی ساتھ میں وحی الہی کا بھی انتظار فرمایا تاکہ ان منافقین کے منہ بند ہو جائیں۔ تو اب صحابہ کرام سے جو مشورہ کیا ان کا کیا رد عمل تھا اس واقعے کے بعد، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حضرت عائشہ صدیقہ جو آپ کی زوج ہے، ان کو جب اس واقعے کا علم ہوا تو ان پر کیا گزری، اور ساتھ ہی ساتھ اس واقعے کا انجام کیا ہوا۔ قرآن کریم میں جو حضرت عائشہ صدیقہ کے پاک ہونے کی آیاتیں نازل ہوئیں، یہ کس طرح کب ہوئیں، اور کس طرح سے یہ اعلان ہوا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پاک ہیں، اس کا ذکر ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔